अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और आप लोगों की राय का, तबसरों का बहुत शुक्रिया। और आप में से बहुत से दोस्त ये जानते हैं कि मैं कभी कभी अपनी लाइब्रेरी से किसी किताब का तारुफ आप लोगों के सामने पेश करती हूँ। आज जो ये किताब है, मैं इन शायर का जब ये शेर पढ़ूंगी तो आप लोग खुद ही पहचान जाएंगे। वही कारवां, वही रास्ते, वही जिंदगी, वही मरहले, मगर अपने अपने मकाम पर, कभी तुम नहीं कभी हम नहीं। और इनका ये शेर है कि कोई ए शकील पूछे ये जुनू नहीं तो क्या है, कि उसी के हो गए हम जो न हो सका हमारा। तो ये हैं शायर शकील बदायूनी और ये इनकी किताब है कुलियाते शकील बदायूनी। ये अलहम पब्लिकेशंस वालों ने छापी है, पब्लिश की है, लेकिन इसका कागज़ इतना अच्छा नहीं है और किताब के अंदर से बहुत से जो सफ़ात हैं, खुसूसन आखिर में, वो भी बहुत कटे फंसे से हैं। तो ये जो है किताब इस लिहाज से एक शकील बदायूनी जैसे शायर के शायान शान नहीं है, लेकिन बहरहाल बाहर से ये मजमुआ बहुत खूबसूरत है, कुलियाते शकील बदायूनी। आप में से बहुत से दोस्त, खुसूसन जो मेरी उम्र से ताल्लुक़ रखते हैं, वो ये जानते होंगे कि शकील बदायूनी साहिर लुधियानवी के हम असरों में से हैं। और एक ज़माना था जबकि रेडियो ही तफरीह का वाहिद ज़रिया हुआ करता था, तो अगर साहिर लुधियानवी का गीत वहाँ से ख़त्म होता था, उसके बाद शकील बदायूनी का गीत शुरू हो जाया करता था। और दिन रात इन लोगों के गीत रेडियो पर नशर होते थे और कहा यह जाता है कि फ़िल्मों की कामयाबी में, उनकी मकबूलियत में इनके गीतों का भी बहुत हाथ होता था। तो बहरहाल आप लोग शकील बदायूनी को एक गीत निगार के तौर से बखूबी जानते हैं, लेकिन शकील बदायूनी गज़ल के भी बहुत अच्छे शायर हैं। लेकिन थोड़ा सा मैं पहले इनके गीतों का ही तस्करा करूं, और ख़ुसूसन मैं इस किताब में से, कुलियात में से दलीप कुमार के तासुरात शकील बदायूनी के बारे में पढ़कर आप लोगों को सुनाती हूँ। ज़ाहिर है कि दलीप कुमार पर इनके शकील बदायूनी के बहुत से गीत पिक्चराइज हुए हैं, तो ये उनके तासुरात हैं। शकील साहब के फिल्मी गीतों का मजमुआ शाया होकर मंजर आम पर आ रहा है, जो मेरे लिए दिली मसरत का बायस है। शकील साहब एक अरसे से फिल्मों में गीत लिख रहे हैं। इस तवील अरसे में उन्होंने हमारी फिल्मों को काफ़ी अच्छे और सेहतमंद नगमे फराहम किए। फिल्म मेला, बाबुल, दीदार, उड़न खटोला, आन, अमर, कोहिनूर और गंगा जमुना, उनके गीत मेरी ज़बान से भी अदा हुए हैं और मैंने उनमें गहरी दिलचस्पी ली है। फिल्मों में हज़रत आरज़ू लखनवी ने मेयार को फ़रोग़ दिया और दे रहे हैं, उनमें शकील साहब का भी बहुत बड़ा हाथ है। और इसी चीज़ ने शकील साहब को हमारी फिल्मी दुनिया का मुमताज़ और अजीम शायर बना दिया है। मेरी दुआ है कि उनका ये मजमुआ कामयाब हो। तो ये एक बहुत बड़े फ़नकार, एक जिसको कहते हैं कि एक तारीख़ साज, अहद साज फ़नकार का खराज तहसीन है शकील बदायूनी के लिए। और वाकई इनके गीत जो थे वो उस ज़माने में ज़वां ज़दे आम हुआ करते थे ये। और ख़ुसूसन इनके जो गीत उन्होंने, जो उस अपने ज़माने के बहुत ही मशहूर मौसीक़ार थे नौशाद, जब इन दोनों का मिलाप हो जाता था तो ये मुमकिन ही नहीं था कि वो गीत मकबूल ना हो लोगों में। जैसे कि ये इनकी फ़िल्म आन है, मान मेरा एहसान अरे नादान कि मैंने तुझसे किया है प्यार, मेरी नज़र की धूप न भरती रूप तो होता हुस्न तेरा बेकार। और ये गीत भी मौसीक़ार नौशाद ने ही इसकी मौसीक़ी तरतीब दी है। और ये फ़िल्म आन का है। दिल में छुपा कर प्यार का तूफ़ान ले चले, दिल में छुपा के प्यार का तूफ़ान ले चले, हम आज अपनी मौत का सामान ले चले, मिटता है कौन देखिए उल्फत की राह में, वो ले चले हैं आन तो हम जान ले चले, मंजिल पे होगा फैसला किस्मत के खेल का, कर दे जो दिल का खून वो मेहमान ले चले।
اور فلم مغل اعظم میں ان کی یہ قوالی بہت ہی مشہور ہوئی تھی. تیری محفل میں قسمت آزما کر ہم بھی دیکھیں گے, گھڑی بھر کو تیرے نزدیک آ کر ہم بھی دیکھیں گے. تیری محفل میں قسمت آزما کر ہم بھی دیکھیں گے, تیرے قدموں میں سر اپنا جھکا کر ہم بھی دیکھیں گے. اور اس کی موسیقی بھی نوشاد نے ہی ترتیب دی ہے. تو بہرحال گیت نگار کے طور پر تو آپ ان کو بخوبی جانتے ہی ہیں, لیکن ان کی غزل کے بارے میں کچھ تاثرات پڑھوں گی جو یہیں اس کتاب میں درج ہیں. جگر مراد آبادی نے ان کے بارے میں لکھا ہے, شکیل شاعر فطرت ہیں, شاعر کاریگر نہیں. ان کا کلام محض لفظی طلسم بندیوں کا مجموعہ نہیں ہے, بلکہ حقیقتاً ان کا کلام ان کی زندگی کا آئینہ دار ہے. اور فراق گورکھپوری نے لکھا ہے ان کے بارے میں, شکیل کی شاعری میں کچھ منزلیں آتی ہیں کہ وہ بھرپور جوانیوں کی, ولولوں اور حوصلوں کی شاعری بن جاتی ہے. اور جو ان کے ہم اثر ہیں ساحر لدھیانوی, وہ ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ جگر اور فراق کے بعد آنے والی پود میں شکیل بدایونی وہ واحد شاعر ہیں جنہوں نے اپنے فن کے لیے غزل کا میدان منتخب کیا ہے, اور اس قدیم مگر جامع اور دلکش صنف سخن کو, جس میں ہماری ماضی کا بہترین ادبی اور تہذیبی اثاثہ محفوظ ہے, نہ صرف اپنایا ہے بلکہ اسے زندگی کے بدلتے ہوئے رجحانات اور جدید تصورات سے ہمکنار کر کے اس میں نئے رنگ بھی بھرے ہیں. اس مختصر سے تعارف کے بعد میں ان کی 2-3 غزلیں آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں. میری زندگی پہ نہ مسکرا, مجھے زندگی کا علم نہیں, جسے تیرے غم سے ہو واسطہ وہ خزاں بہار سے کم نہیں. میرا کفر حاصل زہد ہے, میرا زہد حاصل کفر ہے, میری بندگی وہ ہے بندگی جو رہین دیر و حرم نہیں. مجھے راس آئیں خدا کرے اسی اشتباہ کی رضاعتیں, انہیں اعتبار وفا تو ہے, مجھے اعتبار ستم نہیں. وہی کارواں وہی راستے وہی زندگی وہی مرحلے, مگر اپنے اپنے مقام پر کبھی تم نہیں کبھی ہم نہیں. اور اس کا مقطع ہے, نہ فنا میری نہ بقا میری, مجھے اے شکیل نہ ڈھونڈیے, میں کسی کا حسن خیال ہوں, میرا کچھ وجود و عدم نہیں. میں کسی کا حسن خیال ہوں, میرا کچھ وجود و عدم نہیں. اور انہوں نے زیادہ تر ویسے چھوٹی بحر میں غزلیں لکھی ہیں. ایک ان کی غزل ہے, تیری یادوں سے دل فروزاں کریں گے, پھر اس غم کدے میں چراغاں کریں گے, ذرا حضرت دل کی جرت تو دیکھو, یہ نظارہ حسن جانا کریں گے. زمانہ جو آتش فشاں ہے تو کیا غم, ہم آتش کدے کو گلستاں کریں گے. چلے تو ذرا دور جامع محبت, چلے تو ذرا دور جامع محبت, فرشتے بھی تقلید انسان کریں گے. سلامت روی جرم سمجھے گی دنیا, کسی سے اگر ذکر طوفاں کریں گے. جو آسانیوں کو بھی مشکل بنا دیں, وہ کیا میری مشکل کو آسان کریں گے. جنوں سے گزرنے کو جی چاہتا ہے, جنوں سے گزرنے کو جی چاہتا ہے, ہنسی ضبط کرنے کو جی چاہتا ہے. جہاں عشق میں ڈوب کر رہ گئے ہیں, جہاں عشق میں ڈوب کر رہ گئے ہیں, وہیں پھر ابھرنے کو جی چاہتا ہے. وہ ہم سے خفا ہے ہم ان سے خفا ہے, مگر بات کرنے کو جی چاہتا ہے. ہے مدت سے بے رنگ نقش محبت, ہے مدت سے بے رنگ نقش محبت, کوئی رنگ بھرنے کو جی چاہتا ہے. گناہ مکرر شکیل اللہ اللہ, بگڑ کر سنورنے کو جی چاہتا ہے. تو یہ ایک مختصر سا تعارف تھا شکیل بدایونی کا اور ان کی کتاب اور ان کی شاعری کا. آپ لوگوں کو بھی یقیناً ان کا کوئی گیت کوئی غزل پسند ہوگی تو ضرور لکھیے. خدا حافظ.